What is the weirdest song you heard in a Karachi bus? Like which वो जो fit नहीं हो रहा हो. विकफील्ड का सैटरडे नाइट No shit. 2K के अंदर. मैंने कैचअप सॉन्ग सुना था. ऐसे रहे मरवत कोच में. मेरे बोले तो मरवत में ये क्या चल रहा है. बट कैचअप सॉन्ग चल रहा था. सैटरडे का दिन था और सैटरडे के दिन मैं और पता नहीं एक दोस्त था मेरे साथ में, मुझे याद नहीं, हम 2K में चढ़े और उसने जैसे ही हम चढ़े तो थोड़ी देर बस चलने के बाद उसने किसी ने आवाज़ लगी, गाने लगा तो उसने सैटरडे नाइट लगा दिया. सैटरडे नाइट. मैंने कहा है. अगर मैं आई डोंट नो दिस स्टोरी बट अगर मैं ये गेस कर दूँ कि कौन सा साल था, यू कैन कंफर्म. या 1997. यस. बता मुझे कैसे पता चला. गाना रिलीज उसी के आसपास नो, होगा. गाना वाज ऑलरेडी आउट. 95-94 में आ चुका होगा ये गाना. 97 में जी सिनी अवार्ड्स हुए थे. हाँ. उसमें जुनून भी गया था, उसमें विकफील्ड भी आई थी, जिसमें सैटरडे नाइट तो जी टीवी पे जब वो जी सिने अवार्ड्स का प्रोमो चलता था तो जुनून का सैयो नहीं सुनाते थे. जुनून सैयो नहीं चल रहा है, विकफील्ड सैटरडे नाइट. और एक और बहुत मशहूर सिंगर था इसी एरा का, लाइक गोरा. 3 लोग आए थे जो कि बहुत मशहूर थे. स्कैटमैन. रिकी मार्टिन था. हाँ नहीं, ब्रायन एडम्स नहीं था. स्कैटमैन. नहीं, रॉबी विलियम्स भी नहीं था. ये उस तरह का नहीं, ये थोड़ा सा पॉप सा है. नॉट वेंगा बॉयज, वी बोथ लव वेंगा बॉयज. नहीं, जॉर्ज माइकल. बारबी गर्ल. टू सोफिस्टिकेटेड. नहीं, एक्वा भी नहीं थी. बारबी गर्ल भी नहीं यार. था. विकफील्ड थी. आई थिंक रिकी मार्टिन था, इफ आई एम नॉट रॉन्ग. आई थिंक अर्ली 2000 था. हाँ, गूगल करो, जो रोगन वाले बन जाओ. हाँ, फॉरेन गूगल. जी सिनी अवार्ड 1997. विकफील्ड थी, जुनून था, एंड देयर वाज वन मोर. डूड 90s में तो चैलेंज ही नहीं करने का. बुड्ढे होते ना, उनको नेहरू की स्पीच याद होती. नेहरू कब हमारे मोहल्ले में आया तो उनको ये नहीं पता कल कीमा खाया था या दाल खाई थी. मेरा भी वही सीन है. नहीं तो ये ऑप्शंस भी कम है. स्कैटमैन जॉन हो सकता है या कॉटन आई जो हो सकता है. कॉटन आई जो. आई थिंक सो. कॉटन आई जो था. आई थिंक सो. I've been here a long time ago. Where did you come from? Where did you go? कॉटन आई जो. शायरी तो ऊंच पे थी. देख रहे हैं टेक्निकल डिफिकल्टीज, लेकिन अभी पता चल जाएगा ये मिस्ट्री का हल. बट 1997 आई वाज राइट. शायरी तो उरूज पे थी ना उस वक्त. सो यू हर्ड सैटरडे नाइट. अच्छा, और कौन सा घटिया गाना दिन में लेती है रात में लेती है हो गया. मैं मालगाड़ी तू धक्का लगा. मैं मालगाड़ी तू धक्का लगा. तू धक्का लगा और फिर आगे से हीरो कहता है तू मालगाड़ी मैं ड्राइवर तेरा. ओके. नहीं, वो ये भी कहती है मैं इंजन गर्म हो गई, इंजन गर्म हो गया है, धक्का लगा. धक्का लगा. और वो कहता है कभी हम तेज जाएंगे, कभी हम रुक जाएंगे, कभी हम रुक जाएंगे, और पता नहीं जिंदगी हमारी हम जिएंगे अपनी मर्जी, समथिंग लाइक दैट. लेकिन यू नो व्हाट दे आर सेइंग. वो कहती है इंजन गर्म है, स्पीड बढ़ा. स्पीड बढ़ा, रफ्तार बढ़ा. वो कहता है कि कभी हम तेज जाएंगे, कभी हम रुक जाएंगे. अगेन अनिल कपूर. जूही चावला. सेम मूवी. अच्छा, जिस पे वो रो रही थी तो उस पे रोने की कुछ वजूहत ये गाना भी होगा. सो ये वही थी. खड़ा है. और ये मतलब इस फिल्म ये थी ही गलीज फिल्म थी. जी. जलालत. जूही चावला थी, करिश्मा कपूर भी थी, अनिल कपूर धोती उठा के वो गाना गा रहे थे. खड़ा है. Dude, imagine this being your legacy. I mean, I know it was different time, different people. उस वक्त तो एनीथिंग. उस वक्त स्टीवन सेगाल वाज अ मतलब एक्शन हीरो, जो लोग उसकी फिल्में देखने सिनेमा में जाते थे. मैं भी गया हूँ. अंडर सीज. उसके अलावा तो कोई हाई बजट तो उसने की नहीं, लेकिन अंडर सीज, टाइम टू किल, और एक और थी काले के साथ, वो क्या नाम थी उसकी, वो रैपर सा था कोई बंदा, पता नहीं क्या नाम था. डेनिस रॉडमैन. वो तो बास्केटबॉल. नहीं, वो कोई DMX था शायद. और DMX. आई थिंक DMX या स्टीवन सेगाल के साथ कौन सी मूवी थी. DMX नहीं होगा तो DMX लुक अलाइक होगा, सम गाय. ओके. हाफ पास्ट डेड. हाँ, आई रिमेंबर दैट. हाफ पास्ट डेड. शिट मैन, 90s एक्शन मूवी स्पेशलिस्ट. स्टीवन सेगाल, वैन डैम, रैम्बो, सिल्वेस्टर स्टैलोन और आर्नल्ड शल्वारनेकर. या. और ब्रूस कुरैशी. ब्रूस विलिस एंड था इसके ऊपर तो. और इसमें सिर्फ ऑड मैन आउट स्टीवन सेगाल था.
اور اس کی جو کنگ فو تھا اس کو کچھ اٹس اے ڈفرنٹ اسٹائل آف کنگ فو. اکیڈو. اس میں کٹ میں آپ کو کبھی وہ لات مارتے ہوئے نظر نہیں آتے, بس ان کا یہ ہاتھ ہوتا تھا سانپ کی طرح یوں ڈانس کر کے اور یوں مکہ مار دیا. جس پہ مجھے لگتا ہے کہ متھن انسپائر ہو کے انہوں نے مووی بنائی تھی زہریلا. آئی ریمبر دیٹ. وہ یوں ہو جاتے تھے اور سانپ کی طرح, اور پھر جیسے ہی وہ کسی کو کیا وہ نیلا ہو کے گر جاتا تھا کیونکہ وہ زہریلا تھا. متھن واز. اور اس میں متھن نے آئی تھنک گرے لینزز بھی لگائے تھے, if I'm not wrong. یس, بڑے بال, گرے لینزز, اور فائٹنگ سٹانس یہ تھا, یہ یوں کیا اور بندہ گیا. اینڈ متھن کا ایک اور گانا تھا, it was a قوالی سیٹ اپ, جس میں ایک لائن لڑکی بولتی ہے, ایک لائن لڑکے والے بولتے ہیں. وہ آئی تھنک 90 سے پرانا ہوگا. نہیں, وہ 90s ہی تھا, اور اس گانے کا نام تھا چبا کے پنوا تو نے ہونٹ لال لال کیے, ان اکھیوں سے تو نے کتنے لڑکے حلال کیے. Why the fuck do I remember this? I always question myself. There are certain reasons, catalysts, جس کی وجہ سے آپ دیکھیں, the past is the reason you are here today. That is true, and also it was, even though it was cringe back then, but there was some sort of entertainment value. Entertainment value. You still listen to that song if it comes up. I do. ایسا نہیں ہو سکتا کہ اگر متھن کا گانا ہے سامنے وہ بھی یہ والا, ہاں, آپ بولے ہٹا یار, نہیں, آپ you pay the proper respects. That's true. آپ وہ لگاتے ہیں, آپ دیکھتے ہیں اس کو, خود بھی سوچتے ہیں. یہ جب میں سن رہا تھا تو میرے دماغ میں اس وقت کیا چل رہا تھا, اور ابھی پھر وہی سوچتے ہیں کہ میں یہ سن کیوں رہا تھا, لیکن سنتے ضرور ہیں. جیسے یہ کھڑا تھا, وہ تھا لیتی ہے, اینڈ اور بھی بڑے گانے جس میں میں ابھی ریکال کرتا ہوں, وہ بھی مجھے یاد نہیں پڑا. ایک اور بھی تھا, انگور, میں ہوں انگور, تو سوئی نہ چھپا دینا. ہاں ہاں ہاں, میں ہوں انگور تو سوئی نہ چھپا دینا, رس نکل جائے گا. ایک اور فلم کا پوسٹر میں نے دیکھا, پیار کا رنگ سفید. اوکے. یپ. تو دیکھیں 90s واز اے ڈفرینٹ ٹائم. پاکستان کے لیے ایک ڈفرینٹ ٹائم تھا, انڈیا کے لیے ڈفرینٹ ٹائم تھا. پاکستان میں تو یہی چل رہا تھا نا, سرکٹا انسان. سرکٹا انسان. اور اس کا ریمیک نہیں, آئی مین ایچ ڈی ورژن ریلیز ہو گیا, لوگوں نے سنیما میں بھی لگ گیا تھا. لوگوں نے دیکھا نہیں, لوگوں نے دیکھنے گئے ہوں گے, میں تو نہیں گیا, لیکن it was right up your alley man. سرکٹا انسان تو اس کا بڑا کریز تھا بیک ان دا ڈے. یس, لیکن بس اتفاق نہیں ہوا. کیا نام تھا ہیرو کا؟ غلام محی الدین. غلام محی الدین کا سر جو تھا نا, مجھے ایسے ایسے دیکھتے ہوئے نظر. ہاں, وہ گھومتا بھی تھا. ہاں, ایمبولینس کی لائٹ کی طرح یوں جا رہا تھا, اور ایسے پکڑ کے بس وہ چلتا ہوا جا رہا ہے. تو وہ تھا. پلس سجاد علی کا ٹائم جو 90s میں, تمہیں پتا ہے اس کے گانے مجھے ابھی, بیبیا 92 البم, چیف صاحب, لاری اڈا, یہ تیری خالہ جی کا گھر نہیں, یہ ہے لاری اڈا. اور وہ تھا جو جس کی ویڈیو انڈیا میں بنی تھی بڑی مشہور, جس میں تلوار سونی لگدی, ہاں, وہ تلوار ہی مارتے تھا نا لے کے. اس میں گلشن گروور تھا. یس, دس واز پیک ایم ٹی وی چینل وی ٹائم. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی اور آپ اس کا پورا ورژن دیکھنا چاہتے ہیں تو لنک کامنٹ سیکشن میں دیا گیا ہے. ہمارے یوٹیوب چینل پہ پورا ورژن موجود ہے, اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا. شکریہ.